अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों की और तमाम बहनों की परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको कामिल सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सफ़ेद चीनी के नुकसानात। सफ़ेद चीनी, इसको वाइट पॉइज़न कहा जाता है, यानी सफ़ेद जहर भी कहा जाता है, और वाक़तन ये सफ़ेद जहर ही है। हमारे साथ जितने भी मसाइल होते हैं, जितनी भी बीमारियां होती हैं, उनका ताल्लुक जो है वो चंद हमारी रोज़मर्रा की चीज़ें होती हैं उनसे होता है। मसलन चाय है, जिस हवाले से मैं पहले आपको बता चुका हूँ, तो अगर जिन भाइयों ने वो वीडियो नहीं देखी वो वीडियो ज़रूर देखें। तो चाय के बाद दूसरा जो सबसे बड़ा सबब है हमारी बीमारियों का, जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर इसको कसरत से इस्तेमाल करते हैं, वो है सफ़ेद चीनी। मेरे पास मरीज़ आते हैं, वो शिकायत करते हैं कि गुर्दों के अंदर पत्थरियाँ बनती चली जा रही हैं, निकलवाते हैं, ऑपरेट करके फिर हो जाती हैं, और कभी एक गुर्दे के अंदर पथरी होती है, कभी दोनों गुर्दों में पथरियाँ होती हैं, कभी पित्ते के अंदर पथरियाँ बन जाती हैं। तो उसका सबब क्या है? उसका सबब यही चीनी है। हमने तो शुगर मिल के अंदर जाके देखा है और बखूबी इसका जायज़ा लिया है कि ये चीनी कैसे बनती है। अब जो गन्ने से जूस निकाला जाता है उसका कलर तो डार्क ग्रीन होता है, लेकिन ये चीनी जो है वो सफ़ेद कैसे हो जाती है? दरअसल इसके अंदर चूना डाला जाता है। जो आप कलई करते हैं दीवारों पे, वो चूना, और ये चूना, इसकी असल शक्ल कौन सी है पता है आपको? ये पत्थर होता है, उसको पिघलाया जाता है पानी के जरिए, और यही हम जो है फिर पत्थर जो है वो हम रोज़मर्रा की लाइफ के अंदर इसको कसरत से इस्तेमाल करते हैं। घरों के अंदर चीनी जो है वो चाय के अंदर डाली जाती है, जो भी पकवान मीठा बनाया जाता है उसके अंदर डाली जाती है। फिर आप लोग जो बेकरी आइटम हैं वो इस्तेमाल करते हैं, वो भी सारे चीनी से बने होते हैं। मिठाइयाँ वो भी चीनी से बनी होती हैं। तो इस जहर को हम कसरत से इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इसको छोड़ भी नहीं सकते। वजह क्या है? ये भी बिल्कुल चाय के नशे की तरह है, इसको आप आसानी से छोड़ नहीं सकते। आप इरादा करेंगे कि बस मैं जो है वो चीनी को बिल्कुल छोड़ देता हूं, लेकिन फिर जब चीनी सामने आती है फिर आप चीनी जो है वो इस्तेमाल कर लेते हैं। तो ये भी एक नशा है, और ये आदत बन जाती है लोगों की कि जब खाना खाते हैं तो कहते हैं कि अब मीठे की तलब हो रही है। कोई तो आइसक्रीम खा लेते हैं, कोई कस्टर्ड खा लेते हैं, कोई मिठाई खा लेते हैं, कोई किस तरह की चीज़, लेकिन सारी चीज़ों के अंदर क्या चीज़ है? ये सफ़ेद चीनी। तो ये भी एक किस्म का नशा है। एक मर्तबा आपने खा लिया, उसको फिर छोड़ना आपके लिए मुश्किल हो जाता है। आगे चल के मैं आपको इसका हल देता हूं, लेकिन पहले चीनी के आप नुकसानात सुन लें। एक तो ये आपको नशेई बनाती है, दूसरा इससे डायबिटीज, शुगर इससे हो जाती है। आप देख लें, जब तक चीनी नहीं थी तब तक ये शुगर का मर्ज नहीं था।
جب سے یہ سفید چینی آئی تب سے یہ شوگر کا مرض آیا۔ تو پہلا نقصان چینی کا شوگر اس سے ہو جاتی ہے۔ دوسرا نقصان آپ کے دانت جو ہے وہ خراب ہو جاتے ہیں۔ اس سے آپ کے دانت جو ہے وہ گل سڑ جاتے ہیں، اس کے اندر کیڑا لگ جاتا ہے، آپ کے دانت جو ہے وہ کمزور ہو جاتے ہیں، آپ کے مسوڑے جو ہے وہ پھول جاتے ہیں، آپ کے دانتوں سے جو ہے وہ خون آنے لگتا ہے۔ یہ سارے کارنامے اس سفید چینی کے۔ پھر تیسرے نمبر پر یہ چینی جو ہے وہ فیٹی لیور بنا رہی ہے۔ لیور کے انزائم جو ہے وہ بڑھا رہی ہے، کیونکہ اس کے اندر کیمیکل ہیں، اس کے اندر نو منرلز نو وٹامنز، نہ اس کے اندر منرلز ہیں اور نہ کوئی اس کے اندر وٹامن ہے، اور پھر بھی ہم اس کو استعمال کرتے چلے جا رہے ہیں۔ آپ کے ٹرائیگلیسرائڈ بڑھانے میں بھی اس چینی کا ہاتھ ہے۔ یہی چینی ٹرائیگلیسرائڈ کے بڑھنے کا سبب ہے، اور اسی وجہ سے پھر شوگر ہو جاتی ہے، اسی وجہ سے پھر فیٹی لیور ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ چینی آپ کو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہے۔ انڈیا کے ایک اداکار ہیں، ان کی اس وقت 67 ایج ہے۔ ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کی صحت کا راز کیا ہے، اپنی عمر سے بہت کم دکھائی دیتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی زندگی سے چینی کو نکال دیں تو آپ صحت مند رہیں گے، آپ ہمیشہ جوان رہیں گے، اور آپ اگر چینی کو استعمال کرتے رہیں گے آپ وقت سے پہلے بوڑھے ہو جائیں گے، آپ کی عمر کم ہو جائے گی۔ پھر جتنے بھی جلدی مسائل ہیں، جتنے بھی جلدی امراض ہیں، پھوڑے پھنسیاں کا ہو جانا، خارش کا ہو جانا، بہت سارے بھائی آتے ہیں، بہنیں آتی ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں خارش نہیں چھوڑ رہی، اس کی بھی وجہ یہی، سب سے بڑی وجہ یہی ہے، چینی۔ چنبل سورائسس ہو جاتے ہیں، ایکنی ہو جاتی ہے، تو اس کا بھی سبب یہی چینی ہے۔ آپ کے جوڑوں کے اندر درد رہنے لگتا ہے، جسم میں آپ کے دردیں رہنے لگتی ہیں، اس کی بھی وجہ یہی چینی ہے، کیونکہ یہ صرف کیمیکل ہے، اس کے اندر کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ ہم نے خود جا کے دیکھا ہے، اس کے اندر چونے کے علاوہ اور بھی بہت سارے کیمیکلز اس میں ڈالے جاتے ہیں۔ اسی چینی کی وجہ سے کوئی کام کرنے کو دل نہیں کرتا، سستی رہتی ہے، تھکاوٹ رہتی ہے، کمزوری رہتی ہے، معدہ آپ کا خراب ہو جاتا ہے۔ اس طرح بے شمار آپ کے ساتھ مسائل ہو جاتے ہیں اس چینی کی وجہ سے۔ تو اللہ کے لیے اس چینی کو چھوڑیں اور صحت مند رہیں، اور اس چینی کی جگہ آپ گڑ کا استعمال کریں، دیسی شکر کا استعمال کریں، لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ اس کو آپ وافر مقدار میں استعمال کریں، نہیں، اس کو بھی آپ مناسب مقدار میں استعمال کریں، لیکن چینی کی جگہ پر آپ استعمال کریں، تو انشاءاللہ اس کے اتنے نقصانات نہیں ہیں جتنے چینی کے نقصان ہیں۔ تو چائے کے نقصانات پہ بات ہو گئی، چینی کے نقصانات پہ بات ہو گئی، انشاءاللہ آئندہ ویڈیوز کے اندر ہم معدے کے نقصانات اور چاول کے نقصانات پہ انشاءاللہ ہم بات کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ میری ویڈیو سے مستفید ہوتے رہیں۔ اگر کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس کے اندر ضرور پوچھیے گا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔